जद्दो पिदर भाई भतीजे फिदियाए राह खुदा। जद्दो पिदर भाई भतीजे फिदियाए राह खुदा। तक़वीम बाबे हलता तंजीम बाग़े लापता। हमराज रूहुल आलमी हम शक्ल ख़त्मुल अंबिया। सबका लहू था और एक दामाने अर्ज़े नैनवा। सबकी जबीनें एक थीं, सबकी इबादत एक थी। जीने को लाखों ढंग थे, मरने को सूरत एक थी। वो लोग जो हर सांस लेते हैं हिदायत के लिए, अपनी मिसालें पेश करते हैं क़यादत के लिए। आँखें गंवा देते हैं दुनिया की बसीरत के लिए, रातें जला देते हैं सुबह आदमियत के लिए। ललकारते हैं संग को शीशागरी के वास्ते, लड़ते हैं तजदीदे उसूले आश्ती के वास्ते। रन कांपता था जब यलाने पेशाए जुर्रत लड़े। रन कांपता था जब यलाने पेशाए जुर्रत लड़े। कमसिन भी अपने मुक्तदर असलाफ की सूरत लड़े। एक फ़लसफ़े के वास्ते एक दीन की बाबत लड़े। अशरफ तरीने हादियाने मसलके वहदत लड़े। तेगों के लहराने पे हंसते थे दिलावर आदमी, लाखों की तुग़यानी पे भारी थे 72 आदमी। अब्रे करम नीसा कदम कोहसार कामत आदमी, गुलशन बकफ गौहर बलब बारान रहमत आदमी। वो तशना लब जो एक समंदर का दहाना पाट दें, वो तशना लब जो एक समंदर का दहाना पाट दें। वो मोम जैसे दिल जो तलवारों का लोहा काट दें। गौगाए तबलो शोर करना में आज़ादारी भी की। गौगाए तबलो शोर करना में आज़ादारी भी की। नाज़े फ़कीहाना से दुनिया भर की सरदारी भी की। सूखे हुए होठों से एक नहरे वफ़ा जारी भी की। यलगार में बेहात शानों से अलमदारी भी की। एक मादी तहजीब को अखलाक का हदिया किया। दिल का तहफ़्फ़ुज़ करके एक मादी तहजीब को अखलाक का हदिया किया। दिल का तहफ़्फ़ुज़ करके जिस्म जान को ठुकरा दिया। फ़र्शे ज़मी पर बिछ गई थी मुंतखब तारों की सफ़। फर्शे ज़मी पर बिछ गई थी मुंतखब तारों की सफ़। वो साबतो सैयार के मोती कवाकिब के सदफ़। अख्तर शिकाराने मदीना शब चरागाने नजफ़। सारी निगाहें ताजदारे माहो अंजुम की तरफ। जूदो सखा की ताब से सीने ख़जानों की तरह। जूदो सखा की ताब से जूदो सखा की ताब से सीने ख़जानों की तरह। चेहरे सहीफ़ों की तरह, बातें अज़ानों की तरह। बस एक वाहिद शख्स एक कायद के मरकज़ की तरफ। बस एक वाहिद शख्स एक कायद के मरकज़ की तरफ। बस एक रहबर की सदाकत के लिए जाने हदफ। तिफलो बुज़ुर्गो नौजवान सीना बसीना सफ़ बसफ़। नाज़े अलिफ मीमो रजाए शोरश करना व दफ़। रमज़े जुनू राज़े बतूने इम्तिहान देखा न था। चश्मे फलक ने ऐसा मीरे कारवां देखा न था। मैदान रज़्मो बज़्म की पुश्ते पनाहे आखिरी। बुरहान की इल्लत दयानतदार अब्दों का मुबी। रहबर तरीक़त का जराहत का तबीब नुक्ता भी। अपनी सदाकत का कफ़ील अपनी दलीलों का अमी। वो जिसका खूने बरगज़ीदा रेज़ाए अलमास था। जो हर उखड़ती सांस हर गिरते अलम के पास था। वो मुनिसो गमख्वारो सीरत आशना किसका न था। वो मुनिसो गमख्वार व सीरत आशना किसका न था। किस फ़र्द पर उसकी नवाए महर का साया न था। किसकी मदद को उसका हर्फ़े आशना पहुँचा न था। जब उसने दी आवाज़ कोई पूछने वाला न था। यूं दम बखुद था वक्त जैसे अब रहा कुछ भी न हो। यूं दम बखुद था वक्त जैसे अब रहा कुछ भी न हो। जैसे ज़मीनों आसमानों माविरा कुछ भी न हो। आयात बेतकबीर खुतबों की फजीलत सर निगूं। घोड़ों की टापों के तले
محراب و منبر کے ستوں، فوجیں، قبیلے، اسلحہ، یلغار، بے دردی، جنوں، آیات بے تکبیر، خطبوں کی فضیلت سرنگوں، گھوڑوں کی ٹاپوں کے تلے، محراب و منبر کے ستوں، فوجیں، قبیلے، اسلحہ، یلغار، بے دردی، جنوں، مکے کی غیرت کا لہو، کوفے کی حریت کا خون، ایمان کی تشنہ لبی، الحاد کی تردامنی، زام شقی ابن شقی، فقر غنی ابن غنی، اور اس کے بعد ایسی گھٹا ٹوپ آندھیوں کا قافلہ، اور اس کے بعد ایسی گھٹا ٹوپ آندھیوں کا قافلہ، جلتی ہوئی ریگ رواں، اس کے بعد ایسی گھٹا ٹوپ آندھیوں کا قافلہ، تپتی ہوئی ریگ رواں، جلتا ہوا دشت بلا، خونی چٹانیں، ناچتے شعلے، گرجتا زلزلہ، صفاک آنکھیں، سرخ تلواریں، کفالودہ خلا، کالی فصیلیں، آتش و آہن کا منہ کھولے ہوئے، وحشی عناصر، آبنوسی برچھیاں تولے ہوئے، تیزی سے چکر کاٹتی دہشت زدہ گونگی زمین، تیزی سے چکر کاٹتی دہشت زدہ گونگی زمین، جیسے کسی شے میں کوئی معنی، کوئی مقصد نہیں، بے صوت لہجے، بے صدا آواز، بے ایقاں یقین، حفظ مراتب بے محافظ، حفظ بے ایماں امی، باب ہوس کی زد میں شم آرزو آئی ہوئی، باب ہوس کی زد میں شم آرزو آئی ہوئی، ہر آستیں الٹی ہوئی، ہر آنکھ گہنائی ہوئی، باب ہوس کی زد میں شم آرزو آئی ہوئی، ہر آستیں الٹی ہوئی، ہر آنکھ گہنائی ہوئی، سجاد سے زینب کا یہ کہنا کہ مولا جاگیے، غفلت سے آنکھیں کھولیے، لٹتا ہے کنبہ جاگیے، اٹھتے ہیں شعلے دیکھیے، جلتا ہے خیمہ جاگیے، اے باقی ذریت یاسین و طٰہٰ جاگیے، سارے محافظ سو رہے ہیں، اشقیاء بیدار ہیں، طوق و سلاسل منتظر ہیں، بیڑیاں تیار ہیں، سونی ہے ساری بارگاہیں، سونی ہے ساری بارگاہیں، نوحہ خواں ہیں چوکھٹیں، اجڑے پڑے ہیں بام و در، ویراں پڑی ہیں مسندیں، مدھم ہوئیں پھر بجھ گئیں سارے چراغوں کی لویں، ہم پر یکایک اجنبی سی ہو گئیں سب سرحدیں، سونی ہیں ساری بارگاہیں، نوحہ خواں ہیں چوکھٹیں، اجڑے پڑے ہیں بام و در، اجڑے پڑے ہیں بام و در، ویراں پڑی ہیں مسندیں، مدھم ہوئیں پھر بجھ گئیں سارے چراغوں کی لویں، ہم پر یکایک اجنبی سی ہو گئیں سب سرحدیں، ذروں کے دل بڑھتے گرجتے زلزلوں سے بھر گئے، ذروں کے دل بڑھتے گرجتے زلزلوں سے بھر گئے، چمڑے کے ٹکڑوں پر نمازیں پڑھنے والے مر گئے، تھی آپ پر تپتی غشی جب لٹ رہا تھا کارواں، اقدار حق پر خندہ زن تھیں سینکڑوں کم ظرفیاں، تھی آپ پر تپتی غشی جب لٹ رہا تھا کارواں، اقدار حق پر خندہ زن تھیں سینکڑوں کم ظرفیاں، جلتی زمیں تھی سجدہ گاہ قبلہ کون و مکان، ہم چیختے تھے اور گلے میں ٹوٹ جاتی تھی فغاں، احساس کی جلدوں میں ایک ابھرا ہوا خونی ورق، اوندھی لکیریں، نامناسب زاویے، ترچھے سبق، تہذیب کے گنبد نہادہ، علم کی محراب شق، آواز کی بے ربط قوسیں، ذہن کے الٹے افق، اجڑے ہوئے نقطوں کے بے ترتیب گیسو میں لہو، حرفوں کی کروٹ میں لہو، لفظوں کے پہلو میں لہو، وہ لوگ بھی وابستہ ہیں جن سے زمانے کی روش ہوتی ہے ضرب المثل، جن کے گرم لہجے کی تپش حالات کا منہ موڑ سکتی، ان کی آنکھوں کی خلش خاموش ہو جاتے ہیں پیش قوت و داد و دہش، کتنے ہی ملکوں کی ترقی رائے گاں جاتی رہی، ان کے قلم اٹھے تو تلواروں پہ دھار